अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह पाक आप सबको आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ तकसीम करने वाला बनाए। उम्मीद करती हूँ कि सबको नावल बहुत पसंद आ रहा होगा। आज की एपिसोड शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूला करें। आइए शुरू करते हैं आज के एपिसोड। वो दोबारा इनके कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई तो अपनी किताब की जानिब मुतवज्जो आबिद ने इसे बेख्तियार देखा। वो वहीं हाथ बांधे दरवाजे ही में खड़ी हो गई थी। उन्होंने आहिस्ता से किताब बंद की और इसे तपाई पर रखकर इसकी जानिब मुतवज्जो हुए। आप राजी थे इस रिश्ते के लिए? आबिद इसके सवाल पर हैरान नहीं हुए, मुस्कुराते हुए इसे देखे गए। हाँ, तो फिर आपने मुझे वो सब क्यों कहा? आपने वो सब बातें माँ से क्यों कही कि मैं इस रिश्ते के लिए राजी नहीं हूँ? ये आप मेरा निकाह अरहम से करना चाहते हैं? जब आप शुरू दिन से ही सबके लिए राजी थे तो आपने ऐसा क्यों किया बाबा? वो हैरान थी और ज़रा खफा भी, इसीलिए हाथ बांधे अब तक दरवाजे के आगे ही खड़ी रही। आबिद ने गहरा सांस लिया, फिर इसे देखा। मैं इस रिश्ते के लिए राजी हूँ, ये सच है, लेकिन मुझे अरहम के रिश्ते पर भी कोई एतराज़ नहीं था। लेकिन बाबा, हाँ ठीक है, मैंने वो सब कहा, लेकिन जानती हो मैंने वो सब क्यों कहा था? क्योंकि तुम इस हवाले से बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं ले रही थी। तुमने सब कुछ एकदम खामोशी से कबूल कर लिया, यहाँ तक कि माज की गैर हाजिरी भी। तुम्हें ये सब ठीक लग रहा था रबे, लेकिन ये सब असल में ठीक नहीं था। जब हम रिश्ते जोड़ते हैं तो इन रिश्तों की पायदारी के लिए इन पर मेहनत भी करते हैं। मैंने तो बस ऐसा मौका पैदा किया था कि तुम अपने इन रिश्तों पर मेहनत करो। तुम इसे संजीदगी से लो। छोटी हो अभी तुम, इतनी बड़ी नहीं हो कि मामला तुम्हारे हाथ में देकर मैं आराम से बैठ जाता। और जहाँ तक रही बात माज की, वो रुके। राबेल खामोशी से उन्हें सुन रही थी, सासत खफी भी समेट रही थी। इससे मैं जानता हूँ, मुझे अंदाज़ा था कि वो आएगा, लेकिन इतनी जल्दी वो आ जाएगा मुझे इस बात का अंदाज़ा नहीं था। उन्होंने अपनी बात ख़त्म करके एक बार फिर से शफकत के साथ मुस्कुराकर इसे देखा तो वो बेख्तियार आगे बढ़े। इनके घुटनों के ऐन सामने पंजों के बल बैठी। आप जानते हैं मैं आपके इस फैसले से कितना डर गई थी? आबिद ने मुस्कुराकर इसके सर पर हाथ रखा। जानता हूँ तुम डर गई थी, जब भी तो आगे बढ़कर इस रिश्ते को बला खौफ और झिझक कबूल करने की जुर्रत की थी तुमने। हम जब तक डरते नहीं तब तक हमें हिम्मत नहीं आती। डर के आगे जीत है। वो आखिर में इनके अंदाजे पर हंसी तो आबिद भी हंसती है। बहुत दिनों बाद उसने पुराने वाले आबिद को देखा था, नहीं तो पिछले महीने की मुस्तकिल चलती चपकलश और नाहमवार वाक़यात ने इसके और आबिद के दरमियान बहुत सा फासला खड़ा कर दिया था। आप मेरे हिजाब लेने से ना खुश हैं बाबा? इसने नरमी से पूछा तो वो मुस्कुराए, फिर उसकी आंखों को अपनायत से देखा। सच पूछो तो मैं खुद कोई बहुत मजहबी आदमी नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मुझे तुम्हारे इस दुपट्टे से कोई मसला नहीं। परेशान मैं तब हुआ था जब इस सब का असर तुम्हारे रिश्ते पर पड़ा, लेकिन फिर तुम्हारे इस अटल फैसले को देखकर मुझे अंदाज़ा हो गया था कि तुम साइमा के घर के लिए मुनासिब नहीं हो। तुम्हारे रिश्ते के लिए भी इसी वजह से इतनी जल्दी हामी भरी थी मैंने, क्योंकि मैं दिल से इस पर राजी था। वो हैरतों में घिरी उन्हें सुन रही थी। इसने कभी सोचा ही नहीं था कि बाबा इसके बारे में इतना एहसास होकर भी सोचते होंगे। मुझे तो पता ही नहीं था कि आप मेरे बारे में इतने सेंसिटिव हैं। तुम्हारे बारे में सेंसिटिव क्यों नहीं होगा? मुझे रिदा और शीज़ा की इतनी फिक्र नहीं होती थी जितनी तुम्हारी होती है। इनका मुझे पता है, कोई भी गलत बात इनसे करेगा तो बच के नहीं जा सकता, लेकिन वही बात अगर तुमसे कोई करेगा तो तुम इसे जवाब देने के बजाय हर्ट होकर वापस आ जाओगी। मुझे तुम्हारे मामले में एहसास होना ही पड़ता है। इसने मुस्कुराकर उन्हें देखा, अंदर कहीं शर्मिंदगी भी हुई। मैं अब इतनी भी कमज़ोर नहीं, मुझे भी लोगों को जवाब देने आते हैं, मुझे भी इनकी तबीयत दुरुस्त करनी आती है। पहले मुझे ये सब नहीं आता था, लेकिन अब आता है, क्योंकि मुझे लगता है ये सब मुझे आना चाहिए। बिल्कुल, वो मत फिक्र होकर सीधे बैठे। लेकिन अभी भी तुम कच्ची हो, अभी भी तुम्हारी थोड़ी और मेहनत की तुम्हें ज़रूरत है। बल्कि थोड़ी क्यों, अभी तुम्हें बहुत मेहनत की ज़रूरत है। तुम कुदरती तौर पर हसास हो, इन बातों को भी महसूस कर लेती हो जो बहुत बारीक होती हैं। लहजों की हल्की सी तल्खी और आंखों के किनारियों पर भी तुम्हारा दिल बोझल हो जाता है। तुम्हें खुद पर अभी और मेहनत की ज़रूरत है। लेकिन बाबा, ये तो मेरी नेचर है ना, मैं इसे कैसे अपने अंदर से निकालूं? आप सच कह रहे हैं, ये बहुत छोटी बातें हैं, लेकिन मुझे तकलीफ दे जाती हैं। मैं कोशिश करती हूँ कि उन्हें खुद पर हावी ना होने दूँ, लेकिन मेरे लिए ये सब नामुमकिन सी बात है। आबिद ने सर हिलाया।
ऐसा ही है, तुम इसे मुकम्मल तौर पर कभी भी अपने अंदर से नहीं निकाल सकती, लेकिन तुम खुद पर मेहनत करके खुद को मजबूत करने के बाद लोगों का मुकाबला बआसानी कर सकती हो। तकलीफ तो साथ ही रहेगी, क्योंकि कुछ तकलीफें इंसान को ज़िंदा रहने के लिए सारी ज़िंदगी उन्हें तोहफे में दी जाती हैं। तुम्हारी यह हसासियत भी तोहफा है, इसलिए तुम वो सब भी महसूस करती हो जो हम में से कोई भी महसूस नहीं कर सकता। वो उदासी से मुस्कुराई, फिर उठ खड़ी हुई। इस हसास होने का मतलब ये हरगिज़ नहीं होता कि आप इससे जुमला अधूरा छोड़कर जगमगाती आंखों से आबद की जानिब देखा तो वो बेसाख्ता कुछ याद आने पर मुस्कुराए। आप मजबूत नहीं बन सकते। उन्होंने जुमला मुकम्मल किया तो वो खिलखिलाई। ये जुमला बचपन में से आबद अक्सर कहा करते थे और यूं ऐन मौके पर याद आ जाने से वो दोनों ही दरमियान में खड़ी इस बर्फ सी फसील को पिघला चुके थे। क्या हुआ? तुम्हारा चेहरा क्यों उतरा हुआ है? तुम तो आबिद की तरफ गए थे ना, क्या बना? वो कुछ देर पहले ही घर आया था, लेकिन साइमा की जानिब कोई भी खुशखबरी ले जाने के बजाय जो अपने कमरे में चला आया तो उन्हें इसके पीछे आना ही पड़ा। वो जो खिड़की के साथ लगकर खड़ा था, कड़वी निगाह इन पर डालकर दोबारा से वही मतवज्जो हो गया। साइमा इसके ऐसे देखने पर ठटकी थी, फिर जरा संभल कर आगे हुई। क्या हुआ है अरहम? इसके बाजू पर हाथ रखा तो इसने हाथ झटक दिया। वो हैरान होकर इसे देखने लगी। होना क्या है? आपका वो सुतेला भतीजा इस रास्ते का सबसे मुश्किल कांटा है मम्मी। सब बर्बाद कर दिया आपकी जिद और आपकी सो कॉल्डना ने। इसकी तहकीकी पर पहली बार साइमा की पेशानी शकनआलूद हुई थी। क्या किया है मास ने? करना क्या था इसने? मेरा बिल से बात करने गया था, दूसरे लफ्ज़ों में धमकाने गया था इस बुद्धू लड़की को, लेकिन वो न जाने कहाँ से दरमियान में आ गया। ऐसे कोहनी से पकड़कर अबेल को अपने पीछे किया जैसे मैं तो इसे खा ही जाऊंगा। मेरी समझ से बाहर होता जा रहा है ये मास। इसने जोर से मुट्ठी दीवार पर मारी। साइमा ने सर निगाहों से अब के खिड़की से बाहर देखा। चेहरे पर कड़वाहट फैल गई। इस लड़के को इसकी औकात याद दिलानी ही पड़ेगी। इसने झटके से उन्हें मुड़कर देखा। तय शक्तम ही उबल आया था इसके अंदर। अच्छा, और आपको लगता है वो वही मास है जो 13 सालों पहले था? सच में मम्मी, किस दुनिया में रहती हैं आप? जानती भी हैं कैसे लोगों से दोस्तियां हैं इसकी। ऐसे लोगों से दोस्तियां हैं कि अगर आप इनमें से किसी की शक्ल भी एक बार देख लेना तो ज़िंदगी के अगले कई दिनों तक नींद नहीं आएगी आपको। साइमा ने इसकी बात को न समझी से देखा था इसे। तुम बुज़दिल बन रहे हो? अगर इसकी ऐसी दोस्तियां हैं तो तुम मेरी दोस्तियां हैं मम्मी, लेकिन रातों रात कत्ल करके गंदे नालों में लाशें फेंक देने वालों के साथ मेरी दोस्तियां नहीं हैं। वो एक वक्त तक इस जगह पर रह चुका है और ये क्रिमिनल्स किसी के नहीं होते, लेकिन जिसके होते हैं इसका साथ मरते दम तक नहीं छोड़ते ये लोग। आपको लगता है मैं इस मास का मुकाबला कर सकता हूँ? इसकी इस वजाहत पर इस सारे अरसे में अब के पहली दफ़ा परेशान हुई थी। तो फिर हम ऐसा क्या करें हरम कि तुम्हारी रबील के साथ शादी बहुत ज़रूरी हो? जानते हो ना, तुम्हारे बाप के गलत फैसलों ने कंपनी को कहाँ तक पहुँचा दिया है। हमें इस दोबारा खड़ा करने के लिए बहुत पैसे चाहिए बेटा, हम ऐसे पीछे नहीं हट सकते। इसने भी बेजार होकर गहरा सांस लिया और चेहरा एक बार फिर से खिड़की की जानिब फेर लिया। ख्वाह की मुसीबत सर पर आ गई थी इसके। मुझे फ़िलहाल कुछ समझ नहीं आ रहा मम्मी, मैं कैसे इस निकाह को ख़त्म करूं? मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा। कुछ तो सोचो बेटा, हम हाथ पर हाथ धरकर नहीं बैठ सकते, तुम्हें कुछ तो करना होगा। क्या मैं कुछ करूं? एक पल को रुककर उन्होंने पूछा तो इसने बेख्तियार ही हाथ उठाकर उन्हें मना कर दिया। मेहरबानी करके अब आप कुछ मत करें, मुझे करने दें, सोचने दें मुझे कुछ। वो चंद लम्हे खामोशी से खड़ी से देखती रही, फिर आहिस्ता से बोली, ना हम रबेल को अपने घर बुला लें चंद दिनों के लिए, इसे धमकाएं डराएं कि अगर इसने ये निकाह खुद ख़त्म ना किया तो हमने इसके साथ बहुत बुरे तरीके से पेश आएंगे। क्या ख्याल है? वो किसी को बताएगी तब भी कोई इसकी बात पर यकीन नहीं करेगा कि हम इससे अपनी बात मनवा सकते हैं। वो डरपोक है, डर कर मान जाएगी। इसने ऐसी बात पर खौफज़दा सी सांस खींच कर ली थी, फिर कहर आलूद निगाह मम्मी पर डाली। अच्छा, कोई यकीन नहीं करेगा इसका, ठीक है मान लिया, लेकिन वो मास वो इसका यकीन ज़रूर करेगा माँ। और इसके बाद जानती हैं क्या होगा? कुत्तों के आगे पड़ी होगी आपके बेटे की लाश, अल्लाह ना करे। उन्होंने टहल कर इसकी जानिब देखा था, लेकिन इससे सर झटका, फिर सब कुछ इनके हाथों से निकलता जा रहा था। यही कहा था इसने
कि मुझे कुत्तों के आगे डाल देगा। और जानती हैं इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब गली के आवारा कुत्ते हरगिज़ नहीं होता। इसका मतलब होता है वो गुंडे जो इंसान अजाब बेचने के कारोबार में सरगर्म होते हैं। वो मुझे इनके आगे डाल देगा, फिर जो वो चाहे मेरे साथ करें। या अल्लाह, और अब हम क्या करेंगे? मुझे तो खौफ आ रहा है। कुछ करो बेटा। इसने खामोशी से सर हिलाया, फिर आंखें सुकेड़ी। कुछ ऐसा सोचना होगा जिससे सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। बाहर फैली ठंड से बेनियाज कुछ था जो कि अब आहिस्ता आहिस्ता जमने लगा था। इनके नापाक अज़ाइम की वो घुटन सदा सी बू थी जो इस सारे माहौल में तहलील होकर हर शय पर कसाफत का वर्क चढ़ा रही थी। अगले दिन वो जोहर पढ़कर फारिग हुई तो इसकी निगाह रिदात पर पड़ी। अपनी मखसूस जीन्स और शर्ट वाले हुलिये में नमाज के गुजरते वक़्त से गाफिल वो अपने ही कामों में मगन थी। इसने लॉन्च से जाए नमाज समेटा और इसे एक तरफ रखते हुए रिदा को दुख से देखा। इसके घर में कोई भी नमाज की पाबंदी नहीं करता था। पहले वो भी इतनी पाबंदी से नहीं पढ़ा करती थी, लेकिन फिर इससे गफलत की भारी सजा सुनकर इसके तो रोंगटे ही खड़े हो गए थे। और अब यूं अपने घर वालों को नमाजी गफलत बरता देखकर इसका दिल दुखता था। वो इनसे बहुत कुछ ज्यादा नहीं चाहती थी। वो रिदा और शीजा को सर पर दुपट्टा डालने के लिए नहीं कह रही थी, ना ही कोई बहुत मुश्किल मुतालबा कर रही थी, लेकिन वो इनसे सिर्फ ये चाहती थी कि कम अज कम वो अपने नमाजों की पाबंदी करें, उन्हें बाकायदगी से अदा करते रहें। और इसने बारहा उन्हें कहा भी, लेकिन इसकी बात का कोई भी असर लिए बगैर सर झटक दिया जाता था। बोझल दिल लिए वो आज मदरसे से चली आई थी। आज पीर था और क्लासेस अपने मामूल के मुताबिक हो रही थी। इसने भी अपनी क्लास में आकर बैग कुर्सी पर रखा और खामोशी से बैठ गई। कुछ ही देर पहले तफसीर की क्लास मुकम्मल हुई थी और अब नमाज के मसाइल की क्लास थी। इसने किताब खोलकर कुर्सी की हत्ती पर रखी और आज का मौजू देखने लगी। चंद लम्हों बाद सारी लड़कियां सीधी होकर बैठी। मैडम सबाहत आज अपना लेक्चर शुरू कर रही थी। उन्होंने अभी बात शुरू की ही थी कि रबील के साथ बैठी लड़की ने अपना हाथ हवा में मौलिक किया। सब ने चौंक कर इसे देखा। कुछ पूछना है आपने? मैडम ने नरमी से पूछा तो इसने इस बात में सर हिलाया, फिर अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। मैं एक एलीट घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ मैडम, और मुझे बहुत शर्मिंदगी भी है कि मैं अपनी इस क्लास की वजह से मेरे घर वाले दीन से बहुत दूर हैं। मैं उन्हें नमाज की जानब बुलाने लगती हूँ, उन्हें मज़ीद अहकामात की जानब राग़िब करने लगती हूँ तो उल्टा मुझे झाड़ देते हैं, मुझे अपने लफ्ज़ों से तकलीफ़ देते हैं और मुझे समझ नहीं आ रहा साथ कि ऐसे में मेरा क्या किरदार होना चाहिए। वो बहुत दुखी लग रही थी, हद से भी ज़्यादा। इसकी भारी आवाज़ से लगता था गोया वो घंटों अपने घर वालों की किसी बेतनाई पर रोती रही हो। रबील को इसे देखकर एकदम अपना वक़्त याद आया था, लेकिन मैडम सबाहत अपनी जगह नरमी से मुस्कुराई। इस मदरसे की हर दूसरी लड़की अपने घर वालों की दीन से दूरी पर रोया करती थी। ये इनके लिए अब नई बात हरगिज़ नहीं थी। अल्लाह जानते हैं कि तुम्हारा सीना तंग होता है, बवजह इसके वो जो कहते हैं वो किसी आयत का मफ़हूम था। साथ बहुत सी लड़कियां अपने आंसू रोके मैडम की जानब मतवज्जो थी। ऐसा ही होता है बच्चे, जब अपने ही हमारे हक से होने पर इनकार कर दें तो इतनी ही तकलीफ होती है, लेकिन हम इस तकलीफ के पेश नज़र अपना काम नहीं छोड़ सकते। हम इस छोटी सी अजियत के खातिर उन्हें बड़ी जहन्नुम में नहीं धकेल सकते। हम उन्हें हर हाल में इस दीन की तरफ, इस कुरान की जानब, अल्लाह और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानब बुलाना ही है। लेकिन फिर सवाल ये है कि उन्हें हम इस तरफ बुलाएं कैसे? हम ऐसा क्या करें कि वो दीन की जानब रागिब हो जाएं? सब दम सादे सुन रही थी। रबील के हाथ में खुली किताब के सफ़े खिड़की के अंदर गिरती हवा के बायस फड़फड़ाने लगी। हमारे लिए रहनुमा कौन है? अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ठीक, उन्होंने कैसे अपने घर वालों को इस दीन की जानब बुलाया था? क्लास में सन्नाटा छाया हुआ था, लेकिन मैडम की नरम आवाज़ के इरताश इन सब लड़कियों को अपने दिलों में बखूबी महसूस हो रहा था। कुरान के ज़रिए किसी तलबा के जवाब पर मैडम ने होश होकर सर हिलाया। बिल्कुल, उन्होंने कहीं से भी तमहीद नहीं बानी, बल्कि अपनी बात शुरू ही इस कुरान से की। उन्होंने किसी से भी लंबी लंबी बहसें नहीं की, बल्कि ये कुरान सुनाकर उन्हें ज़ेर कर दिया। और इस कुरान के उतरने से कबल इनकी 40 साल ज़िंदगी इनके घर वालों के सामने थी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे अखलाक के मालिक थे, आप कितनी नरमी से चला करते थे। हमें पहले खुद के साथ मानूस करना है, कुछ बातें इनकी माननी है, तब जाकर वो हमारी बात मानेंगे। कुछ देकर ही इंसान को कुछ मिलता है। आप अपना वक्त, अपना अखलाक और कुरान देकर देखें, आपकी जानब पलट आएंगे। जानते हैं हमारे अपने बच्चे हमारे अपने इस दीन की जानब क्यों नहीं आते? या फिर आप पिछली ज़िंदगी देखें कि आप इसकी जानब क्यों नहीं आया करते थे?
मैं इसकी जानिब इसलिए नहीं आती थी क्योंकि मुझे लगता था कि इस्लाम सिर्फ इंसानों पर पाबंदियां आयद करना जानता है। एक तलबा ने एकदम जवाब दिया तो इस समय कोई और तलबा कहीं और से बोली। मैंने कभी इस पर पहले तवज्जो इसलिए नहीं दी क्योंकि शायद अक्सर दीनदार लोग बहुत करख्त होते हैं और जानबूझकर हम जैसे लोगों के सामने मोटी मोटी इस्लाहात का इस्तेमाल करके अपनी धाक बिठाकर आखिर में पूछा करते थे कि क्या तुम्हें ये सब पता है, और नहीं पता तो तुम कैसी मुस्लिमा हो। दूसरे मानों में मुझे डिग्रेड करते थे जो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं था। मैडम सर हिलाकर इन सब की तायद कर रही थी और इनकी वजूहात को सराह रही थी। इस इस्लामी हाल के बिल्कुल पीछे से आवाज़ आई और एक कमज़ोर सी लड़की थी जो खड़ी होकर अपनी बात मैडम के गोश गुजार रही थी। मुझे इस दिन से जुड़कर सिर्फ और सिर्फ अपने वालिद साहब की चिढ़ सिर्फ और सिर्फ अपने वालिद साहब की वजह से हुई थी। वो कहते थे कि इस्लाम में औरतों को ज़्यादा पढ़ने की इजाज़त नहीं। इनके इस कौल की बहस मेरी बड़ी बहन को अपनी पढ़ाई को खैराबाद कहना पड़ा, हालांकि इनका ख्वाब था बहुत पढ़ना, जबकि अल्लाह ने तो नाजिल ही किताब की है और किताब सिंबल होता है इल्म का, और हमारा दीन किताबों के पढ़ने से मना करता तो खुद कभी किताब की सूरत में ना उतरता, कभी किताबों की सूरत में ना फैलता, कभी ये किताबें पढ़कर लोग मुसलमान ना होते। क्या अजब है कि जिस कौम का आगाज़ ही इकरा से किया गया था वही कौम पढ़ने पर पाबंदी आयद कर रही है। मैडम ने गहरा सांस लेकर नरमी से इस लड़की के जवाब में कहा था। अब की हर जानब क्लासरूम से आवाज़ें आ रही थी। कोई कह रहा था कि उन्हें दुरुस्त दीन कभी पढ़ाया ही नहीं गया, तो दूसरा कोई कह रहा था कि उन्हें अल्लाह की बात सुनने के बजाय किस्से कहानियों की जानब बुला दिया गया। आखिर में मैडम ने मुस्कुराकर इन सब लड़कियों को देखा और अब इन सारी गलतफहमियों को रद्द कर कि एक छत तले अल्लाह का कलाम पढ़ने बैठी थी। हमें अपने घर वालों को बुलाना ही अल्लाह की बात से है। हमें इस मिशन को अपने अना का मसला नहीं बनाना। अगर कोई बात हमारी नहीं मान रहा तो ये हमारी बेइज्जती है। इसमें बेइज्जती की कोई बात नहीं। दीन आपको कभी भी ज़बरदस्ती का दरस नहीं देता। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी लोगों पर सख्ती से इस दीन को मुसलत नहीं किया। आपका काम सिर्फ नसीहत पहुँचाना है। आपने सिर्फ अल्लाह की बात लोगों तक पहुँचानी है। वो कुरान की एक आयत का मफहूम है ना कि आप ए अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन लोगों पर दरोगा नहीं हैं। आप लोगों पर डंडा लेकर मुसल्लत नहीं हो सकते। आपने बस उन्हें अपने अखलाक और नरमी के साथ दीन की जानिब बुलाना है। कोई अगर नहीं भी आता तो आपने इसकी बेइज्जती नहीं करनी। कोई अगर आपके साथ बेइज्जती से पेश आए तो जो आपने इसके दर्जे पर गिरकर महाज नहीं खड़ा करना। आपका काम सिर्फ बुलाना है, दुआ करना है, सब्र का मुजाहिरा करना है, बस। इसके बाद फुल स्टॉप। इसके बाद दिलों पर लगी मोहर तो अल्लाह हटा सकता है। हम जिसे चाहें इसे ईमान से बहरा मन नहीं कर सकते। ये अल्लाह का हुक्म है और किसका दिल ईमान से रोशन करना है और किसका नहीं। वो खामोश हुई तो हर तरफ सुकून सा तहलील हो गया। राबी वापसी के सारे रास्ते खामोश रही। वो जो अपने घर वालों के बार बार दीन की जानब बुला रही थी तो शायद यही वजह थी कि कभी उन्होंने इसकी बातों पर कान नहीं धरे थे। इसने कभी भी इनको कुरान सुनाया ही नहीं था। इसने हमेशा इनसे अपनी बात कही थी। अब की बार कोताही इसकी जानब से की गई थी। वो घर वापस पलटी तो मगरिब का वक्त हो रहा था। इसने अबाया चेंज कर किचन में आकर कॉफ़ी बनाई, फिर स्नैक्स भी बनाए। एक ट्रे में सब कुछ सजा कर अब के वो लॉन्च में चली आई थी। इसे पता था कि रिदा और शीज़ा शाम की चाय पी चुकी होंगी, लेकिन वो एक बार फिर से उन्हें कॉफ़ी पिलाकर खुद से मज़ीद मानूस करना चाहती थी। इसने ज़ैनों के इस पार इसके कमरे के दरवाजे पर दस्तक दी, फिर चेहरा अंदर की जानब किया तो रिदा बेड से आधी नीचे लटकी हुई मैगजीन पढ़ रही थी। दूसरी जानब शीज़ा बोर से लेटी अपने मोबाइल पर स्क्रॉलिंग में मसरूफ़ थी। कॉफ़ी कौन कौन पिएगा? इसने अंदर झांका। मैं, दोनों ने बैक वक्त कहा। वो मुस्कुराई। फटाफट आ जाओ लॉन्च में, मैंने काफ़ी बना कर रखी है। एक तो ठंड, ऊपर से रब्बी के हाथ की गर्मागर कॉफ़ी। थैंक्स मी लिटिल डियर, शरारत से कहकर दरवाज़ा बंद किया और छपाक से बाहर आ गई। वो दोनों उठी और इसके पीछे ही चली आई। रिदा अपने मखसूस जीन्स और टी शर्ट में मलबूस थी और शीज़ा ने टाइट्स पर शॉर्ट शर्ट पहन रखी थी। वो दोनों ही स्टाइलिश लगती थी और इसके बरक्स राबी क्यूट सादा से सफ़ेद शलवार कमीज़ में मलबूस, बालों को हाफ बांधे बाल, दुपट्टा कंधों पर लिए, वो आम से होलिये में भी अच्छी लगती थी। राबी, बहुत मज़े की है। कितने दिनों बाद तुम्हारे हाथ की कॉफ़ी पी है, मज़ा आ गया। शीज़ा ने भी एक घूंट लेकर मज़े से सर हिलाया तो राबी हंस दी। तुम्हें पता है परसों हम जाएंगे इकबाल के घर। ज़रतशा चच्ची ने लड़कियों को बुलाया है ख़ानदान की। क्यों?
वो भी खानदान की सब लड़कियों को खैरियत तो है ना? वो अपने ही मसाइल में उलझी हुई थी, खबर ही ना थी कि खानदान में चल क्या रहा है। आगे बढ़कर स्नैक लेते हुए इसने पूछा तो शीजा बताने लगी। वैसे ही खानदान की दावतों में किसी को वक़्त न मिल सका था हरीम से बात करने का। अब तो नई नवेली दुल्हन है, आई दूर से रुखसत होकर है, इसीलिए इसकी खातिर चची ने गेट टुगेदर रख लिया था जिसमें सिर्फ लड़कियां ही लड़कियां इनवाइटेड थी। तुम चलोगी? आखिर में सवाल किया तो इसने कंधे उचकाए, फिर एकदम कुछ याद आया, किसी की आदतें याद आ रही थी इसे। वो इसे मुस्कुराता हुआ देखकर रिदा और शीजा को आंखों ही आंखों में इशारा किया तो उनके कान खींचने के लिए सीधी हो बैठी। वैसे ये मास भाई किन मसाइल की बात कर रहे थे आज? वो जो अपने ही ख्यालात में थी एकदम चौंकी। इन दोनों की जानिब देखा, वो दोनों बेहद संजीदा थी। इसके रुखसार एकदम गुलाबी हुए थे। वो तो वैसे ही तुम्हें नहीं लगता शीजा कि मास भाई को हमारी राबी अच्छी लगने लगी है? वो अभी भी उन्हें टालने ही लगी थी कि रिदा की फुलचुड़ी पर इसने आंखें दिखाई। शीजा ने भी एकदम उमड़ती मुस्कुराहट रोकी थी। हाँ हाँ बिल्कुल, आज देखा था कैसे अरहम भाई को झाड़ा था उन्होंने, और वो जो राबी को हाथ से पकड़कर अंदर लाए थे वो भी तो याद करो। शीजा ने रबील की शक्ल देखकर बहुत मुश्किल से हंसी रोकी थी, फिर दिल जलाने वाले अंदाज में बोली, इनके मसले कैसे सॉल्व कर लिए तुमने? अपने तो सॉल्व होते नहीं तुमसे। अब दोनों पूरे तरीके से मैदान में उतरी थी इसे तंग करने। इसने दांत पीस कर मास को दिल ही दिल में कोसा, बदतमीज ना हो तो। ऐसा कुछ भी नहीं, इसने कहकर बिसाख्ता गरम गरम कॉफी हल्क में अंडे ली। फिर कैसा है? खाली पुलाव पकाते रहो तुम दोनों, ऐसा कुछ भी नहीं। मैं तो इसे ठीक से जानती भी नहीं हूँ। इसने बहुत कमजोर सी दलील दी थी खुद के दफा में। तो क्या हुआ, जानने तो लगी हो ना? वो अब के इसके कान तक सुर्ख हो गए थे। वो दोनों ढिठाई से हंसी तो रबील का दिल किया दोनों पर कॉफी ही उलट दे। कुछ ज्यादा ही नहीं नॉवेल्स पढ़ने लगी तुम दोनों? मैं नहीं, सिर्फ शीजा। मुझे तो हंसी आ जाती है नॉवेल्स पढ़कर। मतलब इतना अनरियलिस्टिक भी कुछ हो सकता है क्या? वो कहकर हंसी तो शीजा ने इसे कंधे पर धपरसत कर दी। मेरे नॉवेल्स को कुछ मत कहना, वो हकीकत से भले कितने ही दूर हों मेरे दिल से बहुत करीब हैं। क्यों राबी, तुमने भी पढ़ा है ना? मेरे नॉवेल्स को कुछ मत कहो, वो हकीकत से भला कितने ही दूर हो मेरे दिल से बहुत करीब है। क्यों राबी, तुमने भी पढ़ा था ना पिछली दफ़ा, कितना अच्छा लगता था तुम्हें? इसने इत्तेफाक करते हुए सर हिलाया था। बहुत अच्छा नावल था वो, और मुझे बस वही अच्छा लगा था क्योंकि मैंने सिर्फ वो एक ही नावल पढ़ा था। साथ ही दांत भी निकाले तो रिदा हंस दी और शीजा ने इसे बुरा सा मुंह बनाकर देखा था। जो भी हो, मुझे तो अच्छे लगते फजूल से नावल, बस बिला वजह का अपनी तरफ से कुछ भी। भला आपने कभी सुना किसी लड़के ने किसी लड़की से ज़बरदस्ती शादी कर ली हो? कुछ भी मतलब। इससे पहले कि शीजा इसका सर कुचल देती, रबील ने सर नफ़ी में हिलाया जैसे इसकी बात से इख्तलाफ हो। पहली बात तो ये है रिदा बच्चे कि फिक्शन कहते हैं इस चीज़ को, है जो आपने फ़र्ज़ करके लिखा हो, मतलब वो जो हकीकत से बहुत दूर हो। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इसमें लिखी हर बात ही झूठ या तख़य्युलाती हो। एक आला पाए के लिखारी का कहना है कि हर इंसान अपने अपने दायरों में ज़िंदगी गुजारता है, ठीक? वो रवानी से बोलते बोलते ज़रा ठहरी, अपना कप दरमियानी टेबल पर रखा, फिर टेबल से सामान हटाकर जगह खाली की, इस पर उंगली से देखे, दायरे खींचे। वो दोनों तवज्जो से इसे ही देख रही थी। अब ये दायरा है शीजा की ज़िंदगी का, ठीक? ये दूसरा दायरा है मेरी ज़िंदगी का, और ये तीसरा तुम्हारी ज़िंदगी का।
یہ دوسرا دائرہ میری زندگی کا اور یہ تیسرا تمہاری زندگی کا۔ اب ہم اپنے اپنے دائروں میں بہت سے لوگوں کو جانتے ہیں۔ تمہارے جاننے والے ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو شیزہ نہ جانتی ہو، اور میری بہت سے جاننے والوں کو تم دونوں نہیں جانتی ہوگی۔ اسی طرح ہمیں نہیں پتا کہ کس کے دائرے میں کیا چل رہا ہے۔ ہم بس اپنے محدود دائرے کو دیکھتے ہوئے آگے والے پر ججمنٹ پاس کر رہے ہوتے ہیں۔ ہمارا علم بہت محدود ہے، ہم نہیں جانتے کہ ساری دنیا کے لوگوں کی زندگی کے دائروں میں کیا کیا کہانیاں پنپ رہی ہیں۔ تم نہیں جانتی اس کا مطلب یہ نہیں کہ ایسا ہوتا ہی نہیں ہوگا۔ ہو سکتا ہے دنیا کے کسی کونے میں ہماری کہانیوں کے کردار زندہ ہوں، لیکن کون جانے۔ شیزہ نے آخر میں تالیاں بجائی تھیں، لیکن ردا نے مسکرا کر صرف سر جھکایا۔ اس کے تاثرات سے لگ رہا تھا کہ وہ قائل ہو ہی چکی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ تو ہرگز نہیں کہ ہم ہر اس چیز کو ہی سچ ماننا شروع کر دیں۔ ان رائٹرز نے لڑکیوں کا معیار اتنا اونچا کر دیا ہے کہ وہ کسی عام سے لڑکی کو پسند ہی نہیں کرتی۔ ایسے تو نہیں ہوتا ناب۔ رابیل جھوٹنے ہی لگی تھی، واپس بیٹھ گئی۔ اسے نرمی سے دیکھا۔ کہانیاں یہ نہیں دکھاتی کہ دنیا کیسی ہے، کہانیاں یہ دکھاتی ہیں کہ یہ دنیا کیسی ہونی چاہیے۔ یہ ہمیں بتاتی ہے کہ ہمیں کیسا ہونا چاہیے۔ بہت سے لڑکوں کو میں نے مذاق بناتے ہوئے دیکھا ہے کہ یہ دیکھو جی، اب سلار جیسا کون ہو سکتا ہے، کیا بے وقوف بناتے ہیں۔ بٹ اس قسم کے کردار دراصل سیدھا ان پر چوٹ ہوتے ہیں، اسی لیے برے لگتے ہیں انہیں۔ سمجھ آیا کچھ نہ کچھ تو آ ہی گیا ہے، ردا نے ہنس کر جواب دیا تو وہ بھی مسکرا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ کچن میں جا کر اس نے برتن رکھے، پھر ایک لمحے کو کچن کے دروازے سے جھانکا، لانچ میں دیکھا۔ وہ دونوں آپس میں باتیں کر رہی تھی۔ اس نے گہری سانس لے کر فیصلہ کیا اور پھر لانچ میں چلی آئی۔ نماز پڑھی تم دونوں نے مغرب کی؟ اس نے موبائل ہاتھ میں لیے سرسری سا پوچھا تو وہ دونوں چونکی، پھر شرمندگی سے ادھر ادھر دیکھا۔ وہ میں اپنا کالج کا کام کر رہی تھی۔ نہیں تو پڑھی نہیں۔ اس نے شیزہ سے نگاہ ہٹا کر ردا کو دیکھا، وہ بھی پورے دانت نکال کر مسکرا رہی تھی۔ رابی کو نہ چاہتے ہوئے بھی ہنسی آ گئی تھی۔ نماز پڑھنا مشکل لگتا ہے؟ اس نے اب کے واضح طور پر پوچھا تو ان دونوں نے اس بات میں سر ہلایا تھا۔ رابیل نے سانس لیا۔ ایک کام کرتے ہیں، کل سے تم دونوں صرف نماز کے فرائض پڑھنا، بس فرض۔ کیا پڑھ سکتے ہیں؟ ہاں، تم دونوں ساری نمازوں کے فرض پڑھ لینا، لیکن نماز چھوڑنا کوئی نہیں تم دونوں نے۔ وہ اتنی نرمی سے کہہ رہی تھی کہ ان دونوں نے جلدی سے سر ہلایا۔ تم شور ہونا کہ ہم فرض پڑھ سکتے ہیں؟ شیزہ کے پوچھنے پر وہ مسکرائی تھی اور دیکھو شیزہ یہ درست تو نہیں، لیکن بالکل ہی نماز نہ پڑھنے سے بہتر ہے کہ ہم چھوٹے چھوٹے قدم اٹھا کر کم از کم اپنے اندر نماز پڑھنے کی عادت تو ڈال ہی لیں۔ ایک وقت آئے گا مجھے بولنا بھی نہیں پڑے گا اور تم دونوں اپنی پوری زندگی نماز ادا کرو گی۔ بس اس وقت تک تم دونوں کو فرائض باقاعدگی سے پڑھنے ہیں، اوکے؟ وہ دونوں اس ہلکے سے کام پر راضی ہوئیں تو رابیل کا دل ہلکا پھلکا سا ہو گیا۔ اس کی کوششیں ناکام نہیں جا رہی تھیں، ایک ساتھ نہیں تو آہستہ آہستہ وہ دونوں اس کی بات مان ہی لیں گی۔ اللہ انہیں بس ایک اللہ کی کتاب سے انہیں اس جانب بلاتے رہنا ہوگا۔ ہاں، اسے اپنی کوشش جاری رکھنی ہوگی، کسی بھی طرح، کسی بھی حال میں۔ اگلا ایک ہفتہ اسی خاموشی سے گزر گیا۔ گھر والوں کا رویہ اس کے ساتھ پہلے سے خاصا بہتر ہو گیا تھا، لیکن وہ پھر بھی اندر کہیں اداس تھی۔ پچھلے دنوں ہی جب وہ اپنی دوستوں سے ملنے گئی تھی تب اسے ان سب کے رویے سے بہت تکلیف پہنچی تھی۔ وہاں سب لڑکیاں بہت ماڈرن تھیں، وہاں پر وہ سب اپنے بال خوبصورتی سے لہراتی ہوئی ساری محفل میں جگمگا رہی تھی۔ وہ کچھ پل تو خاموشی سے بیٹھی رہی، ایک دو دوستوں سے بات کرنے کی کوشش کی، تب بھی اسے اس کے حجاب کی وجہ سے بہت بری طرح نظر انداز کر دیا گیا۔ ان سب کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ اس ہوٹل میں کوئی لڑکا ہے کہاں، اسی لیے وہ اپنا حجاب اتار دے، لیکن وہ ایسا نہیں کر سکتی تھی۔ ہوٹل میں کام کرتے ورکرز اور بہت سے غیر محرم لڑکے یہیں سے آ جا رہے تھے، وہ کیسے ان کے سامنے اپنے بال کھول سکتی تھی؟ جب کسی نے بھی کافی دیر تک اس کی جانب توجہ نہیں کی تو وہ خاموشی سے وہاں اٹھ کر آئی۔ اسے لگا تھا کہ اگر اسے اس کے گھر والوں نے قبول کر لیا ہے تو سب کر لیں گے، لیکن ایسا نہیں تھا، ایسا بالکل بھی نہیں تھا۔ سوسائٹی کی نظر میں وہ اپنے اس دوپٹے کی وجہ سے آج بھی زیرو تھی۔ واپسی کے سارے راستے اس کا دل گہری تکلیف کے زیر اثر رہا۔ ایسی ہی تکلیف ہوتی ہے جب آپ ایک عرصے تک کسی محفل کی جان رہے ہوں اور آپ کے ایک فیصلے کے بدلے میں آپ کو اٹھا کر ایک طرف پھینک دیا جائے، تو ایسی ہی تکلیف ہوا کرتی ہے، لیکن وہ پھر بھی نہیں روئی۔ ہر وقت رونا اچھی بات نہیں ہوتی۔ تم بہت اب نارمل لگ رہی ہو رابیل، تم ہم جیسی نارمل نہیں لگ رہی۔ ایک دوست کا مذاق اڑاتا ہوا تبصرے سے یاد آیا تو اسے تکلیف مزید گہری ہوئی۔
جب وہ وقت سے پہلے ہی گھر آئی تو لانچ میں بیٹھی رمین نے اسے حیرت سے دیکھا۔ ان کے ساتھ دوسرے صوفے پر زرتاشا چچی بیٹھی تھی، انہوں نے بھی اسے گردن پھیر کر دیکھا تھا۔ یہ تم اتنی جلدی کیوں آ گئی؟ انہوں نے پوچھا تو اس کا دل کیا کہ دھاڑے مار کر وہیں رونا شروع کر دے، لیکن وہ پھر بھی خاموش رہی۔ دکھتے گلے سے بہت سا تھوک نکل کر اس نے بمشکل چند لفظ کہے۔ مجھے اچھا نہیں لگ رہا تھا وہاں، اسی لیے واپس آ گئی۔ رامین کے سبزی کاٹتے ہاتھ لمحہ بھر کو رکے تھے، چہرہ حیرت سے اٹھا کر اسے دیکھا۔ کیا مطلب؟ کیا اچھا نہیں لگ رہا تھا تمہیں؟ وہ ماں، میری کچھ طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ اس کی بات پر زرتاشا نے معنی خیزی سے مسکرا کر سر جھٹکا تو اسے کہیں بہت اندر تک تکلیف ہوئی، آنکھیں بلا وجہ ہی گلابی ہوئی تھی۔ صاف ظاہر ہے بھابھی کسی وہاں کسی نے بٹھانا پسند ہی نہیں کیا، اس کے دوپٹے کی وجہ سے۔ بھلا لڑکیاں کہاں پسند کرتی ہیں ایسی اولڈ فیشن لڑکیوں سے بات کرنا؟ کیا ملتا ہے تمہیں یہ سب کر کے ربیل؟ وہ اب تک مسکرا رہی تھی۔ اس کا دل زخمی ہونے لگا، گلا اب کے بہت دکھنے لگا تھا، لیکن وہ نہیں روئے گی۔ اپنے اس معمولی سے حجاب کی خاطر تم نے اپنا رشتہ تھا خراب کر لیا، اور جو آپ میں رشتہ جوڑا بھی تو کس کے ساتھ؟ وہ معاذ۔ انہوں نے بساختہ چھرچری لی تھی اور رامین نے بھی اسے افسوس سے دیکھ رہی تھی۔ عجیب ہی تو ہے وہ، پتہ نہیں تم جیسی لڑکی رہے گی کیسے اس کے ساتھ، اور ہم جیسا آپشن تمہیں ساری زندگی نہیں مل سکتا، لیکن افسوس تم نے اپنی ہٹ دھرمی کی وجہ سے کھو دیا۔ کیا مل گیا تمہیں اسے یوں سر لپیٹ کر؟ انہوں نے بات ختم کر کے سر ایک بار پھر سے سر جھٹکا۔ روح اب پوری طرح سے رامین کی جانب کر چکی تھی۔ وہ رامین نے بھی ان کے دفاع میں کوئی لفظ نہیں کہا تھا، کہیں اندر وہ بھی اس قسم کی رائے رکھتی تھی اس کے بارے میں۔ اس نے دکھتے دل کے ساتھ خاموشی سے قدم اپنے کمرے کی جانب پھیری اور دروازہ بند کر کے بیڈ تک چلی آئی۔ سنگھار آئینے میں اس کا زخمی سا عکس جگمگا رہا تھا۔ اس نے چہرہ موڑ کر اپنا عکس دیکھا، سیاہ عبائے میں اس کا متناسب سراپا گہری تکلیف کے زیر اثر تھا۔ وہ انہیں جواب دینا چاہتی تھی، لیکن چچی نے بات ہی اتنی بے رحمی سے شروع کی تھی کہ اس کے سارے الفاظ ہی اس سے گم ہو گئے تھے۔ وہ دھندلی آنکھوں سے اپنا عکس اس آئینے میں دیکھے گی۔ کیا مل گیا اسے یہ حجاب اپنے سر پر لپیٹ کر؟ اب اس سے ایک ہی بات پوچھ رہی تھی کہ اسے کیا مل گیا یہ سب کر کے۔ اب وہ انہیں کیا بتاتی کہ اسے کیا مل گیا تھا۔ کاش وہ انہیں سمجھا سکتی کہ اللہ کی محبت میں ابلتے آنسو بہانے کی لذت کیا ہوا کرتی ہے۔ کاش وہ ان سب کو سمجھا سکتی کہ رات کے کسی پہر آنکھ کھلنے پر خود کو پانی سے بھگونے کے بعد اس کے سامنے گردن جھکا کر کھڑے ہونے کی کیفیت کیا ہوتی ہے، اس سے چلتے پھرتے باتیں کرنے کی عادت کیا ہوتی ہے، اس سے اپنے غم کی فریاد کرنے کی لذت کیا ہوا کرتی ہے، اپنے تاریک کہف میں اسے کمزور سی آواز کے ساتھ پکارنے کی اذیت کیا ہوا کرتی ہے، اور قرآن کے ذریعے اسے قرب کی راہوں پر چلنے کی چاہ کیا ہوا کرتی ہے۔ کاش کبھی وہ ان سب کو یہ سمجھا سکتی، کاش وہ انہیں یہ سب بتا سکتی، لیکن وہ جانتی تھی کہ وہ ان سب کو یہ سب کبھی نہیں سمجھا سکتی۔ وہ کوشش بھی کر لیتی تب بھی اس کی بات کسی کی سمجھ میں آنی نہیں تھی۔ اللہ کی محبت کا مرکز تو دل ہوا کرتا ہے، اور دلوں کو پھیرنے کی طاقت صرف اللہ کے پاس ہے۔ وہ انہیں اپنے لفظ دے سکتی تھی، لیکن انہیں ان کیفیات سے نہیں گزار سکتی تھی۔ وہ تو کسی کو عطا کی جاتی تھی۔ اللہ کی محبت ہر کسی کو تھوڑی دی جاتی ہے، وہ تو صرف اسے ہی دی جاتی ہے جو شدت سے اس کے لیے گڑگڑاتا ہے، تڑپتا ہے، اپنے تنہا کہف میں سسک کر اسے پکار رہا ہوتا ہے۔ تبھی تو یہ دل پلٹ جاتے ہیں، تبھی تو کمزور انسانوں میں اتنی ہمت آ جاتی ہے کہ وہ سارے عرب کے سامنے للکار کر کہتے ہیں کہ اگر میرے ایک ہاتھ پر سورج اور دوسرے پر چاند رکھ دو تب بھی وہ اللہ کا کنڈا نہیں چھوڑنے والے۔ وہ اپنی جگہ سے آہستہ سے اٹھی اور بہت دنوں بعد اس کے آس پاس وہی مدھر سی آواز تحلیل ہونے لگی تھی۔ تو یہ ثابت ہوا کہ یہ قرآن اسے تب ہی سمجھ جائے گا جب وہ کڑی آزمائشوں سے گزر کر اپنا دل توڑ لے گی۔ قرآن اتارنے کے لیے انسان کو ایک دفعہ تو ٹوٹنا ہی پڑتا ہے۔ وہ بھی اس سمے ٹوٹ رہی تھی۔ اسٹڈی ٹیبل پر رکھی اس کی کتاب لمحہ بھر کو سنہری سی روشنی سے چمکی تھی۔ اس نے پلکوں پر ٹھہرے آنسوؤں کے ساتھ اس کتاب کو دیکھا اور اس کے پاس چلی آئی۔ آپ کہاں ہیں اللہ؟ میں ٹوٹ رہی ہوں، میرا دل ٹوٹ رہا ہے۔ آپ کہاں ہیں؟ آپ کی مدد کب آئے گی؟ آپ کی مدد کب آتی ہے؟
اس نے قرآن کا دروازہ کھولنے کے لیے ہاتھ بڑھایا اور اگلے ہی لمحے قرآن سے پھوٹتے نور کے باعث اس کی آنکھیں لمحہ بھر کو چندی آ گئی تھی۔ وہ مدھر آواز اب اس کی سماعت میں کہیں بہت قریب گونجنے لگی، اور جب سوال کریں آپ سے میرے بندے میرے بارے میں۔ وہ اس مدھر آواز کو دم سادے سنے گئی۔ وہ آواز اس سے کچھ کہہ رہی تھی۔ وہ آواز بہت خوبصورت تھی۔ وہ آواز دلوں کو اطمینان پہنچایا کرتی تھی۔ ربیل کا سارا جسم لمحوں میں ہی برف بننے لگا تھا۔ سانسیں تیز ہونے لگی۔ کچھ تھا جو اس کے اندر اتر رہا تھا۔ اس کے سوال کے جواب اتنی جلدی سے مل جایا کرتے تھے کہ وہ کبھی کبھی خود بھی ورطۂ حیرت میں ڈوب جاتی۔ تو بلا شبہ میں بہت قریب ہوں۔ اس کے ہاتھ کانپنے لگے تھے۔ سانس تک کسی نے روک دیا تھا۔ اللہ اس کے قریب تھا۔ اللہ اس کے بہت بہت قریب تھا۔ وہ اسے باہر کی دنیا میں تلاش کر رہی تھی، لیکن وہ تو اس کے اندر کی دنیا میں تھا۔ وہ اس کی شہرت کے پاس تھا۔ اس نے بہت ضبط سے اپنے آنسو روک لیے تھے۔ میں قبول کرتا ہوں پکارنے والوں کی پکار، جب بھی وہ پکارے مجھے۔ وہ اللہ کو پکار رہی تھی، اور اس کے دل کی چوری بھی لمحہ بھر میں پکڑی گئی تھی۔ اس محفل سے اٹھ کر آنے کے عرصے میں اس کا دل مایوس ہونے لگا تھا کہ اگر وہ اللہ کو پکارے گی تو بھی اسے جواب نہیں دے گا۔ ہوتا ہے اکثر، کڑی آزمائشوں پر انسان ضبط ہارنے لگتا ہے۔ وہ بھی ہارنے لگی تھی، اور اسی ایک کمزوری کو بڑی نرمی سے سمجھا کر اللہ اسے یقین دلا رہا تھا کہ وہ تو اس کی ہر پکار کو قبول کرنے والا ہے، اس کی ہر پکار کا جواب دینے لگا ہے، جیسے وہ ابھی اسے اس کی پکار کا جواب دے رہا تھا۔ آنسو ٹپ ٹپ اس کی آنکھوں سے گرنے لگے تھے، اور اس کہف میں ٹوٹنے لگی تھی۔ تو چاہے کہ وہ بھی مانے میرا حکم، اور چاہیے کہ وہ لائے ایمان مجھ پر۔ وہ بے دم ہونے لگی تھی۔ وہ اس کی محبت میں آہستہ آہستہ اترنے لگی تھی۔ اسے یہ نہیں ہوتا کہ خالی خلی دعاؤں کے ساتھ اللہ کو پکارا جائے۔ یقین سے خالی دعائیں مانگنا اس کی شان کے خلاف ہے۔ اسے پکارا جائے تو پورے ایمان کے ساتھ پکارا جائے۔ دعائیں کرنے کے ساتھ ساتھ اس پر یقین رکھا جائے کہ وہ ان دعاؤں کو ان کے درست وقت اور ان کے درست موقع کے ساتھ قبول کرے گا۔ اسے اس پر ایمان رکھنا ہوگا کہ وہ ضرور اسے جواب دے گا، اور اگر اس ایمان سے خالی دعائیں مانگے گی تو کبھی ہدایت یافتہ لوگوں میں شامل نہ ہو سکے گی تاکہ وہ ہدایت پائیں، اور بات ختم ہو چکی تھی۔ کبھی کبھی اسے لگتا تھا کہ اس پورے قرآن کو نہیں لے سکے گی، کیونکہ اکثر کوئی ایک ہی آیت اس پر اس قدر بھاری ہوتی تھی کہ پورے قرآن کا سوچ کر ہی اس کی طاقت سلب ہونے لگتی۔ لیکن وہ اس قرآن کے ساتھ ساری زندگی گزارنا چاہتی تھی، کیونکہ اس بڑے دن میں جب کوئی کسی کا نہیں ہوگا، جب کوئی کسی کو دیکھے گا بھی نہیں، تب یہ قرآن اپنے پڑھنے والوں کے لیے گواہ بن کر آئے گا۔ اپنے پڑھنے والوں کو یہ قرآن اس دن تنہا نہیں کرے گا۔ وہ بھی اس بڑے دن میں اس قرآن کو اپنا گواہ بنانا چاہتی تھی۔ وہ اس کے ذریعے اپنی تاریک قبر کو روشن کرنا چاہتی تھی۔ اس نے آنسو صاف کیے اور پھر مسکرا کر اپنا سنگھار آئینے میں دیکھا۔ ایک آیت انسان کی زندگی بدل دیتی ہے، بس ایک آیت۔ مغرب کی پھیلی اداسی میں اس نے نماز پڑھ کر قدم باہر کی جانب بڑھائے۔ رخ ردا اور شیزا کے کمرے کی جانب تھا۔ اس نے دروازہ کھولا ہی تھا کہ سامنے کا منظر دیکھ کر اسے اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہیں آیا۔ شیزا اپنے گرد بڑی سی سفید چادر لپیٹے رکوع کے لیے جھکی ہوئی تھی، اور ابھی اسے حیرت سے تک ہی رہی تھی کہ اس کی نظر دوسری جانب بھی پڑی۔ ردا سنگھار آئینے کے سامنے کھڑی اپنے چہرے کے گرد دوپٹہ لپیٹ رہی تھی۔ جینس پر آج اس نے گھٹنوں تک آتا کرتا زیب تن کر رکھا تھا۔ دوپٹہ لینے کی عادت نہیں تھی، اسی وجہ سے اس کا دوپٹہ بار بار سرکت پیشانی پر آ رہا تھا۔ ربیل ان دونوں کو خاموشی سے دیکھتی رہی۔ بے اختیار ہی اس کے دل پر شکر گزاری کے بہت سے آنسو گرے تھے۔ ایک جانب اسے تکلیف مل رہی تھی تو دوسری جانب اللہ اس کے گھر والوں کو دین عطا کر رہا تھا۔ اس سے زیادہ خوشی اس کے لیے اور کسی چیز میں ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ ربیل عابد کے ارد گرد پھیلی اداس سی مغرب شکر گزاروں کے آنسوؤں سے بھیگنے لگی تھی۔ اس کی دعائیں رائے گاہ نہیں جا رہی تھیں۔ اللہ اس کی پکار کا جواب دے رہا تھا۔ اللہ تو ویسے بھی انسان کو کبھی نہیں چھوڑتا، ہمیشہ ہم اللہ کو چھوڑتے ہیں۔ ردا کی نگاہ بساختہ اس پر پڑی تو وہ فوراً اس کی جانب گھومی۔ یا ربی، پلیز یہ دوپٹہ ٹھیک سے باندھو، میں کب سے لگی ہوئی ہوں اس کے ساتھ۔ اور وہ مسکراتی ہوئی اندر چلی آئی تھی۔ آنکھیں پھرتے جذبات سے بھیگ گئی تھی۔ تم رو رہی ہو؟ ارے نہیں، وہ ہنستی۔ پھر ہتھیلیوں سے آنکھیں رگڑی۔ ہر آنسو تکلیف کے آنسو نہیں ہوا کرتے،
کچھ آنسو اپنے اندر ڈھیروں خوشیاں سمیٹے ہوتے ہیں۔ اس کی آنسوؤں میں بھی آج خوشی کا ہر رنگ تھا۔ تو پھر یہ آنکھوں میں آنسو کیوں ہیں؟ ویسے ہی بس، پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے مجھے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر اس کی چادر درست طریقے سے چہرے کی گر لپیٹی۔ ردا کا کیوٹ سا چہرہ اس حالے میں اور بھی پیارا لگ رہا تھا، اور اسلام کی خوبصورتی بھی یہی تھی۔ دو دھاری تلوار جیسے حسن والی لڑکیوں پر یوں چادر ڈال دی جائے تو وہ اپنے آپ ہی معصوم لگنے لگتی ہیں۔ بقول ندیم ہاشمی کے دین تو انسان کو مسیحیت سے معصومیت تک لے جانے کا راستہ ہے۔ تم آج کل بہت رونے لگی ہو رابی، اتنا مت رویا کرو۔ میں کوشش کرتی ہوں بہت، لیکن مجھے پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے۔ مجھے بہت غصہ آتا ہے خود پر، پھر بھی میں اپنے آنسو پر قابو نہیں رکھ پاتی۔ صحیح کہتا ہے وہ، پاگل ہوں میں بالکل۔ اس نے مسکرا کر کہا تو ردا بھی مسکرا دی، پھر اس کے گلابی گال پر چٹکی کاٹی اور جائے نماز کی جانب بڑھ گئی۔ ان دونوں کو یوں ہی چھوڑ کر اب کہ وہ مسکراتی ہوئی اپنے کمرے کی جانب بڑھ رہی تھی۔ دل میں پچھلی تکلیف اب تک باقی تھی، لیکن اس خوبصورت منظر کے بعد اس تکلیف کا اثر کچھ حد تک زائل ہو گیا تھا۔ کچھ ہی دنوں بعد وہ دونوں ایک بار پھر سے اس کے سر پر سوار تھی، اور ان کا مطالبہ ایک ہی تھا کہ وہ ان کے ساتھ زرتاشا چاچی کے گھر چلے۔ ان کا گیٹ ٹو گیدر کسی وجہ کے باعث مؤخر ہو گیا تھا، لیکن رابعہ نہیں چاہتی تھی، وہ اچھی خاصی خوشی کو خاک میں نہیں کرنا چاہتی تھی۔ تم چل رہی ہو رابی، اور بس۔ شیزا نے دھونس پر انداز میں کہا تو اس نے بے بسی سے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ اسٹڈی ٹیبل پر بکھرا بہت سا سامان ابھی اس کا منتظر تھا، لیکن وہ دونوں تھی کسی ساتھ لے جانے پر مصر تھیں۔ یار پلیز شیزا، مجھے کام ہے، میں نہیں جا رہی۔ رابی، پتہ ہے حریم بھابی پچھلی دفعہ بھی پوچھ رہی تھی تمہارے بارے میں۔ ایک تو پہلے ہی تم نے ڈھنگ سے کوئی فنکشن اٹینڈ نہیں کیا، اوپر سے اب اس چھوٹی سی تقریب میں بھی نہیں چل رہی ہو۔ صرف لڑکیاں ہی تو ہوں گی وہاں۔ پلیز چلو نا، پلیز پلیز پلیز۔ وہ دونوں اس قدر اصرار پر اسے سرنفی میں ہلا کر گہرا سانس لیا تھا۔ تم دونوں کسی دن مجھ سے مار کھاؤ گی۔ اور جب اسٹڈی ٹیبل سے اٹھی تو ان دونوں نے ایک ساتھ تالی بجائی تھی۔ لیکن ایک شرط پر جاؤں گی میں۔ کیا؟ دونوں اس کی جانب سوالیہ سی گھومی۔ میں خود تیار ہوں گی۔ اوکے، مگر ایسے مت تیار ہونا کہ لگے ہم میلاد میں شرکت کے لیے جا رہے ہیں۔ شیزا نے باہر نکلتے نکلتے سے تنبیہ کی تھی تو اس نے آنکھیں گھمائی، پھر خود کو شیشے میں دیکھا۔ یہ چھپ کر نہیں بیٹھتے ربیل، بلکہ سب کو فیس کرتے ہیں۔ تمہیں بھی مضبوط بننا ہے، بہت بہت مضبوط۔ خود کو مسکرا کر دیکھا اور وارڈروب کی جانب بڑھ گئی۔ لباس تبدیل کیا اور اب کے آئینے کے سامنے کھڑی ریشمی سے گھنے بالوں کو جوڑے میں لپیٹ رہی تھی۔